नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं रायविंड से लाहौर रंग के नुमाइंदा खसूसी फ़हीम अकबर सिंधु, और इनकी ज़ुबानी जानते हैं कि ये एक बच्ची का आज से 2.5 साल कबल अगवा का मुकदमा जो थाना सिटी रायविंड में दर्ज हुआ, और अब 2.5 साल बाद वो बच्ची जब 12.5 साल की थी तब मुबैना तौर पर अगवा हुई और 15 साल की उम्र में वो बाजियाब हुई। पुलिस ने इसमें क्या किरदार अदा किया और ख़ास तौर पर उसकी बाजियाबी में भी अब पुलिस का कोई ख़ास किरदार है या नहीं, ये तमाम तफसीलात फ़हीम अकबर सिंधु की ज़ुबानी आपको सुनाते हैं। बहुत शुक्रिया फ़हीम साहब, आपने वक्त दिया। फ़हीम साहब, एक अजीबो गरीब सा वाक़या, वैसे तो अगवा के बहुत से वाक़यात होते हैं, 2.5 साल एक 12.5 साल की बच्ची जो 15 बरस की हो गई, वो आई, उसके वालिद की हमने गुफ्तगू सुनी, बड़ा परेशान रहा, पुलिस के चक्कर काटता रहा, बार बार थानों में जाता था, फिर वापस आता था, और फिर उसे 6 माह बाद या 8 माह बाद पुलिस ने कहा कि तुम यहाँ पर लिख के दे दो कि तुम्हारी बेटी बाजियाब हो गई। तो बाजियाब नहीं हुई भी थी। पुलिस का रवैया क्या है, अब वो बाजियाब हो चुकी है, वो खुशी से बड़ा खुश है, उसमें खुशी की लहर दौड़ी। जाहिर सी बात है, एक बच्ची 12.5 साल की उम्र में अगवा हुई और 15 साल की उम्र में अब वो बाजियाब हुई है। तो पुलिस का इसमें क्या किरदार रहा इस सारे वाक़े में? सलमान भाई, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आप हमेशा रायविंड के लोगों की आवाज़ बनने के लिए बेलौस यहाँ पर तशरीफ़ लाते हैं। तो इस केस के हवाले से भाई मैं आपको बताऊं तो आज से 2.5 साल पहले जब ये बच्ची मुबैना तौर पर अगवा होती है और इसकी जो ये ख़बर हमें पता चलता है कि एक बच्ची है वो अगवा हो गई है और लापता है, घर से मिल नहीं रही, इस हवाले से ये लोग थाना सिटी रायविंड में जाते हैं। वहाँ पर इनकी FIR जो है वो दर्ज कर ली जाती है, लेकिन उसके बाद अगला मरहला जो पुलिस का रवायती स्टाइल है उससे शुरू हो जाता है कि वहाँ पर मुझे आज भी बड़े अच्छे तरीके से याद है कि इन लोगों की सुनवाई नहीं होती। सही। ये लोग रायविंड टाउन कमेटी चौक को बंद करते हैं, वहाँ पर टायर जलाते हैं, पूरी फैमिली रोड के ऊपर आ जाती है, इन्वेस्टिगेशन पुलिस इनके साथ तावन नहीं करती। सही। उनके खिलाफ ये लोग सरापा एहतजाज होते हैं और बच्ची की बाजियाबी के लिए वहाँ पर मुतालबा रखते हैं कि हमारी बच्ची को बाजियाब करवाया जाए। वहाँ से पुलिस अपने रवायती अंदाज में इनको मुतमिन करके थाने में ले जाती है। इन्वेस्टिगेशन विंग के अंदर जो है वो उस वक्त इंचार्ज साहब थे, मैं भी वहाँ पर मौजूद था। उन्होंने इन्हें यकीन दहानी करवाई, जी आपकी बच्ची हम जो है वो जल्द अज जल्द उसको बाजियाब करवा लेंगे, उसको तलाश कर लेंगे। उसके बाद इन लोगों को बताया जाता है कि जी आपने इनके ऊपर ही, जैसा कि इस बच्ची के वालिद ने आपको बताया कि इसके ऊपर ही इल्ज़ामात पुलिस की जानिब से लगाए गए कि आपने अपनी बच्ची को जो है वो खुद ही मार दिया या कहीं पर आगे पीछे कर दिया है, तो आप कोई ज़ाती मकसद हासिल करना चाहते हो या बच्ची को आपने किसी ऐसी गलत वजह की बिना पर जो है वो आपने उसे मार दिया है और ये सारा ड्रामा कर रहे हो। ये बदकिस्मती है हमारे निज़ाम की जो मुकम्मल तौर पे फ्लॉप हो चुका है, ख़त्म हो चुका है। तो यहाँ पर एक इस चीज़ को मैं ऐड करना चाहूँगा कि अगर ये निज़ाम इतना ही अच्छा होता, ये जो हमारी पुलिस है ये बर वक्त कार्रवाइयाँ अमल में लाती, तो आज वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा को CCD को मैदान में ना उतारना पड़ता। जो इन लोगों का मचाया हुआ गंद है वो CCD साफ़ कर रही है। तो इन लोगों की गफलत रही है हमेशा से। इन लोगों ने जो है वो इन्वेस्टिगेशन विंग ने जो चीज़ों को फौरी तौर पे जो कवर करने की कोशिश नहीं की। लोगों की डकैतियाँ हो जाती हैं, उनको माल मुकदमा नहीं मिलता, उनके जो है वो माल मसरूका जो होता है वो बरामद नहीं होता, किसी किस्म का काम जो है वो ये लोग नहीं करते। अब इससे ऊपर बदकिस्मती क्या होगी कि ये बच्ची जिस तरह इस बच्ची के लवाहकीन ने अपनी ज़ुबानी आपको बताया है कि ये बच्ची किस तरह बाजियाब हुई है। ये बच्ची ईदी सेंटर की तरफ से इनको कॉल आती है पुलिस को, और पुलिस इनको सिर्फ इतला देने में अब कल से लेके परसों से लेके यानी कि जिस दिन से ये बच्ची की खबर इनको मिली है उस दिन से आज तक इस तरह हीरो बन रही है कि जैसे पता नहीं इन्होंने कोई उसामा बिन लादेन ढूंढ लिया है। एक 11 साल की मासूम बच्ची जिसे तलाश करने में ये निज़ाम बिल्कुल फारिग हो चुका है। एक बाप उसको उसकी 11 साला बच्ची मिलवाने में, तलाश करके देने में ये नाकाम लोग इसका क्रेडिट इस तरह ले रहे हैं कि जैसे इन्होंने बहुत बड़ा कोई कारनामा सर अंजाम दे दिया, कश्मीर फतह कर लिया है इन्वेस्टिगेशन रायविंड ने। सही है। तो हालांकि दूसरी जानब तस्वीर का दूसरा रुख इनके लवाहकीन ने आपको बता दिया है। तो मेरी
بحیثیت شہری اور بحیثیت ایک پریس کلب کے چیئرمین، کیونکہ ہمارے پاس یہ لوگ آتے ہیں، یہ لوگ سائل ہیں، یہ اپنے مسائل لے کے پولیس سے جو متاثر ہو کے اور دیگر اداروں سے متاثر ہو کے ہمارے پاس داد رسی کے لیے آتے ہیں۔ تو ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ ہم جو موجودہ وقت کے حکمران ہیں ان سے گزارش کریں کہ نظام کو بہتر کریں۔ نئے ادارے بنانے سے 4 دن مطلب 2-4 ماہ تو یہ CCD کام کرے گی، لیکن کیا گارنٹی ہے کہ یہ لوگ بھی کل کو یہی ان کا بھی رویہ ہو جائے گا جس طرح پہلے پنجاب پولیس کا رویہ موجود ہے۔ تو انویسٹیگیشن سیل سے یہ کہنا چاہوں گا کہ کارکردگی کر کے دکھا کے اس کا آپ کریڈٹ لیں، ضرور لیں، لیکن اس طرح خام خواہ کی ہیرو گیری مت کریں۔ صحیح ہے۔ اچھا، اب دوسری بات یہ ہے کہ اس کا والد ایک بات جو بتا رہا تھا کہ پولیس کہتی ہے انہوں نے یہ بچی بازیاب کروا لی، اغوا ہوئی، پھر وہ عیدی سینٹر میں تھی، پولیس کو اطلاع دی گئی، پھر پولیس اس کے والد کو ساتھ لے کے گئی۔ جتنے فنڈ ملتے ہیں انویسٹیگیشن پولیس کو ملزمان کی گرفتاری کے لیے، دوسرے شہروں میں جانے کے لیے، کیا انہیں استعمال کیا جاتا ہے یا یہ غریب ڈرائیور کے خرچے پر پولیس کراچی سے وہ بچی لے کے آئی ہے؟ یہ ذرا بتائیں۔ سلمان بھائی، آپ کو اس نے اپنی زبانی بتایا کہ 60 سے 70 ہزار روپیہ ایک ڈرائیور کا، جو ڈرائیور کی نوکری کرنے والا شخص ہے، مزدوری کرنے والا، سارا دن موت کی سواری کے اوپر سوار ہو کر وہ بندہ پیسے اکٹھے کرتا ہے اور اپنے جو 5 بچے ہیں ان کا پیٹ پالتا ہے۔ وہ بندہ اپنی 11 سالہ بچی جو اب اس کی عمر 14 سال ہو گئی ہے، اس کو بازیاب 2.5 سال بعد کروانے کے لیے 70 ہزار روپیہ جیب سے خرچ کر رہا ہے۔ تو یہ بھی ایک لمحہ فکریہ ہے۔ تو یہ جو فنڈ ان لوگوں کو ملتے ہیں، اس میں بھی جو ارباب اختیار ہیں ان کی مانیٹرنگ کریں، ان کو چیک کریں کہ جو فنڈ جو ان کو حکومت کی طرف سے دیے جاتے ہیں، جو ان کے جو بھی ویز ہیں جہاں سے انہیں یہ فنڈ دیے جاتے ہیں جس کے ذریعے یہ اپنا کام کرتے ہیں، وہ فنڈ کہاں جاتے ہیں۔ اس حوالے سے ان کے جو بالا افسران ہیں وہ اس کے اوپر نوٹس لیں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ کیا کسی ملزم کی گرفتاری کے لیے مدعی مقدمہ کوئی ان کی گاڑی میں پیٹرول ڈلوانا پڑتا ہے؟ وہی پرانا والا ہی چل رہا ہے سارا معاملہ؟ سلمان بھائی، آپ پروگرام تفتیشی کرتے ہیں، ماشاءاللہ سینئر کرائم رپورٹر ہیں، اور ہماری سوچ سے زیادہ آپ کا تجربہ ہے، تو آپ کو بخوبی علم ہے کہ یہ جو لوگ ہیں یہ روایتی طریقہ کار اپنائے ہوئے ہیں۔ کسی مدعی نے اگر ریڈ کروانی ہے تو وہ پولیس کو جب تک پیٹرول نہیں ڈلوا کے دے گا تو مشکل ہو جاتا ہے۔ تو غریب غربا لوگوں کو اسی لیے انصاف نہیں ملتا، تو اسی پیٹرول ڈلوانے کے پیسے نہیں، اسی لیے تو 2.5 سال اس سے یہی کہا جاتا رہا ہے کہ آپ جو ہے وہ ہمیں لکھ کے دے دو کہ بچی مل گئی ہے، اور اس کی گرفتاری کے لیے کوئی اقدامات اس کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے، صرف تھانے بلاتے تھے، صرف اسے بلواتے تھے۔ آپ نے اس کی زبانی سنی ہے، اس نے اتنا بڑا انکشاف کیا ہے جس سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ شرم آنی چاہیے ایسے لوگوں کو، ایسے جھوٹا کریڈٹ لینے والے لوگوں کو کہ جو کس کی آنکھوں میں دھول جھونک رہے ہیں۔ یہ لوگ یہ اپنے افسران والا کی آنکھوں میں دھول جھونک رہے ہیں۔ کیا ان کو نہیں پتا یہ سارا معاملہ کس طرح ہوا ہے؟ کہ ہمارا سسٹم تو اس حد تک کریش ہو گیا ہے کہ یہ بچی کسی غیر ملک میں نہیں گئی تھی، یہ پاکستان کے اندر ہی تھی، اور اداروں میں یہ صوبہ تبدیل ہوا ہے، لیکن اداروں کے اندر کوارڈینیشن ہونی چاہیے۔ جو دارالامان ہیں ان کے اندر بھی اس طرح کے معاملات ہونے چاہیے کہ 2.5 سال انہوں نے رکھا، انہوں نے کوشش ہی نہیں کی کہ اس بچی کے ورثہ تک پہنچا جائے۔ یہ بھی لمحہ فکریہ ہے، کیوں انہوں نے کوشش نہیں کی؟ ایسا ایک سسٹم ہونا چاہیے کہ جو ادارے ہیں اس طرح کے دارالامان ہیں وہ لاوارث بچوں کو، جو آنے والے بچے ہیں، ان کو فوری طور پہ ان کا جو ہے وہ متعلقہ تھانوں میں ایک سرکولیشن کریں، اس کی تصویر اور اس کے جو اس کے ذریعے جو پتہ چلے ڈاکومنٹس وغیرہ یا جو بھی وہ اپنا ایڈریس وغیرہ بتائے، کم از کم اس کی تصویر، کیونکہ جس کا کوئی بھی گھر کا فرد لاپتہ ہوتا ہے، بچہ بالخصوص، وہ تھانے میں رپورٹ کرتا ہے اور تھانے والے فوری طور پہ اس کی تصویر مانگتے ہیں۔ تو ہر تھانے میں گمشدہ شخص کا ریکارڈ موجود ہوتا ہے۔ تو یہ جو دارالامان والے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ فوری طور پہ جو ہے وہ پولیس کے ساتھ رابطہ کریں، اور پولیس کو چاہیے کہ اس کی فوری طور پہ کوارڈینیشن کریں۔ یہ چھوٹے بچوں کے حوالے سے خاص طور پر ایسے اقدامات عمل میں جو لانے چاہیے۔